बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 3 शेयर करनी है, बहुत ही अहम स्टोरीज़ हैं। बुशरा बीबी साहबा का बेटा मूसा माने का गिरफ़्तार हो गया है। इसकी क्या वजह है, क्यों गिरफ़्तार हुआ है, इस पे बात करनी है। और साथ ही पाकिस्तान में, पंजाब में, इवन रावलपिंडी में फ्लड ने तबाही मचा दी है, बारिशों ने तबाही मचा दी है, इस पे बात करेंगे। और फिर से मिसिंग पर्सनस का इशू आ गई है और फिर से लोग आ गए हैं जनाब, यहाँ पे बैठे हैं वो प्रेस क्लब के सामने और फिर वही सूरत हाल है, इस पर भी बात करेंगे। बस जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटी का निशान बना हुआ है उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे, आपको पूछना न पड़े। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स भी लग रहे हैं, अल्लाह के करम और आपके ताउन से लग रहे हैं। उन इलाकों में लग रहे हैं जहाँ पर पीने का पानी कोई नहीं है, लोग जोड़ों वाला पानी पीते हैं। बहुत दूर से लोग कुछ नहरों का पानी ले आते हैं और वो लोग गरीब लोग ख़रीदते हैं। ये मैं इसलिए बताता हूँ क्योंकि आपको पता चले कि आप किन इलाकों में पानी पिला रहे हैं और सबब बन रहे हैं उनको साफ़ पानी पीने का। अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगाइए। पाकिस्तान में बारिशों ने पंजाब में ख़ास तौर पे खैबर पख्तूनख्वा के कुछ इलाकों में भी तबाही मचाई है। इवन मैं कुछ देर बाहर जाके कुछ वीडियोस भी यहाँ नहीं शेयर की जा सकती बना के आया हूँ। और ख़ास तौर पे रावलपिंडी के वो इलाके कि जो गरीब इलाके हैं, बहुत कंजस्टेड इलाके हैं, ऐसी आबादी है वहाँ पे निकासी का निज़ाम नहीं है, वो लोग छतों पे चढ़ गए हैं, घरों के अंदर पानी घुस गया है और सड़कों पर भी, मोटरवेज़ पर भी। और मैं हैरान हूँ कि इस्लामाबाद के अंदर जो नई सड़कें बनी हैं, जो नए पुल बने हैं, नई सड़कें बैठ जाती हैं। ये क्यों बैठ जाती हैं? ये इसलिए बैठ जाती हैं कि यहाँ सड़कों के बनाने में लोग हराम खाते हैं। बस सीधी सीधी बात है, वहाँ पे वो सड़कें बैठ जाती हैं और थोड़ी सी बारिश आती है और सड़कें निकासी का यहाँ इंतज़ाम अगर नहीं होता दारुल हुकूमत में तो फिर कहाँ होता है। और वो पंजाब में और लोग काम कर रहे हैं, पाक फ़ौज भी काम कर रही है, बाकी सिविल इदारे भी काम कर रहे हैं। इसको नोट कर रहे हैं हम वहाँ भी जहाँ पर पंजाब के भी आसपास बाकी एरियाज़ में भी। अब इस हवाले से जेहलम में भी बहुत एक क्लाउड बर्स्ट हुआ है, तो वो फिर जिस तरीके से वो फिर जो है ना बहुत सूरत हाल नागुफ्ता बे है। अब अर्बन फ्लडिंग में आम तौर पे तो पानी निकल जाता है, तो उसके बाद क्या है, इसको हम मॉनिटर कर रहे हैं, मेरी टीम भी मॉनिटर कर रही है वो मुख्तलिफ़ इलाकों में। अभी तो वो स्टेज है, तो आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। और असल में मसला ये होता है कि मैं देख रहा था भाई DHA में, बहरिया टाउन में, बहुत इस तरह के पोश एरियाज़ में भी पानी घरों के अंदर चला गया है। क्यों? उसकी वजह, जब आप नदी नालों के रास्तों पर इस तरह की कंस्ट्रक्शंस करेंगे और वो बंद हो जाएंगे। ये अभी इस्लामाबाद में एक जिना स्क्वायर वो एक पुल बना और अच्छा बनाया गया, और ये भी दावा कीजिए 45 दिनों में हमने बनाया, ये किया। बाद में पता चला उसको वो कुछ दिनों के लिए बंद हो गया। क्यों? क्योंकि वो जो डिप्लोमेटिक एनक्लेव था ना, वो कुछ 4-5-6 एम्बेसीज का नाला उसमें बंद कर दिया उन्होंने। मतलब है, आप कंस्ट्रक्शन की ज़िम्मेदाराना या गैर ज़िम्मेदाराना वो हरकत देखें कि वो नाला बंद हो गया, वो पूरा पानी ऊपर आ गया, फिर बाद में वो बंद किया, पूरा कोई 2-4-5 रोज़ वो बंद रहा, फिर उसके बाद वो मिल नहीं रहा था भाई यार वो नाला बंद किधर से हुआ है। तो फिर उसके बाद उन्होंने बड़े इमरजेंसी तरीके से वो करके दिन रात काम करके CDA ने वो रास्ता क्लियर किया, वो नाला क्लियर किया तब। तो ये ऐसा ही होता है कि जब आप थोक के हिसाब से कंस्ट्रक्शंस करते हैं, जब आप वो ज़मीनें जो कि जंगलात की ज़मीनें होती हैं, जो कि एक ज़राई ज़मीनें होती हैं, उन पर कंस्ट्रक्शंस हो जाती हैं, नदी नालों के रास्तों को नहीं देखते, तो वो फिर ऐसी सूरत हाल होती है, तो वो बिफर जाते हैं। और जब वो बिफर जाते हैं तो फिर वो एरियाज़ तो चलो मैंने देखिए ना, जो कंजस्टेड एरियाज़ हैं, जो गरीब एरियाज़ हैं, उसमें तो या जो आसपास के एफिलिएटेड देहात हैं वो तो ठीक है, वो तो हमेशा ही इस फ्लड की इसमें जद में आते हैं। लेकिन बहरिया टाउन कैसे जद में आता है, DHA कैसे जद में आता है? चाहे वो कराची हो, कराची में बारिश हो तब भी हम देखते हैं, यहाँ बारिश हो तब भी। तो इसका क्या वजूहत? इसकी वजूहत यही होती हैं कि आप यहाँ पर ये सूरत है हमेशा। असल में मसला ये होता है,
جو غریب ایریاز ہوتے ہیں اس میں ہم اسی وقت وہ جو ادارے ہوتے ہیں نا، اسے پاک فوج کو تو جو آرڈر آتا ہے نا اس وقت وہ ریسکیو بھی کرتی ہے، وہ باقی بھی مدد کرتی ہے جس میں، لیکن اس کی اس طرح کی ذمہ داری تو نہیں ہے نا، وہ تو سویلینز کی ذمہ داری ہے نا۔ ہماری حالت یہ ہے، اب آج میں یہ ابھی سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا تھا کہ یہ ڈی پی او حافظ آباد کی کسی نے یہ ویڈیو شیئر کر دی، مختلف لوگ شیئر کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جناب کہ یہ ایک آفس کا کام، اب آپ کو لگتا ہے کہ ہزاروں ڈالر کا جو مقروض ملک ہے وہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ ایک ڈی پی او کا آفس ہے۔ اب ڈی پی او مختلف شہروں میں 18 گریڈ کا بھی ہوتا ہے، 19 کا بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہو گیا نا، یعنی ڈی پی او کا ایک آفس جو یہ آپ کا 18ویں یا 19ویں گریڈ کے ایک افسر کا، ایک شہر کے ایک افسر کا آفس ہے۔ اب آپ شاہانہ انداز تو دیکھیں، میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ آپ لندن کے میئر کا ایسا آفس دکھائیں، آپ نیو یارک کے میئر کا ایسا آفس دکھائیں، آپ نیو یارک کے میئر کا نہیں، میں تو کہتا ہوں کہ میں عام طور پہ یہ آتی رہتی ہیں ویڈیوز بھی ساری، یہ یہاں تو وائٹ ہاؤس میں بھی ایسی عیاشیاں نہیں ہیں کہ جو ہم نے مقروض ملک میں اس طریقے کی عیاشیاں اور اس طریقے کے تماشے لگائے ہوئے ہیں۔ اور دوسری طرف آپ دیکھتے ہیں، میں وہ دیکھ رہا تھا کہ وفاقی اردو یونیورسٹی، اس کے اساتذہ بیچارے، وہ پروفیسر، وہ احتجاج کر رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ جی ہمیں 2017 سے پینشن نہیں ملی، اور اس دوران کوئی 10 پروفیسر انتقال کر گئے ہیں، اور ساتھ جو دوسرے سٹاف کے لوگ 5 ان میں سے بھی انتقال کر گئے ہیں، اور 15 لوگ انتقال کر گئے ہیں، ان کے اہل خانہ کو بھی نہیں ملی پینشن۔ تو دوسری طرف ہم یہ دیکھتے ہیں ادھر پیٹرول مہنگا، چینی مہنگی، آٹا مہنگا، بجلی مہنگی، گیس مہنگی، سب کچھ ہی مہنگا، لیکن جو اشرافیہ ہے ان کو مفت مل رہی ہے۔ تو یہ ایک بڑی ایک ستم ظریفی ہے بہت زیادہ۔ موسیٰ مانیکا صاحب گرفتار ہو گئے ہیں بھائی، اور وہ گرفتار ہوئے ہیں کیوں؟ انہوں نے اپنے ملازم کو گولی مار دی، ٹھیک ہے، ان کا ملازم 17 سالہ کو بہادر علی، یہ وہی پاک پتن میں پیر غنی کا جو مقام ہے، وہ گاؤں ہے، وہاں پہ ان کا ڈیرہ ہے خاور مانیکا صاحب کا، تو انہوں نے ملازم کو گولی ماری موسیٰ مانیکا صاحب نے، اور تکرار پہ کہ جی آپ نے کام کیوں نہیں کیا یا لیٹ کیا، بس اتنی سی یہ ہم میں برداشت رہ گئی ہے، ٹھیک ہو۔ میں صرف ان کو نہیں ٹارگٹ کر رہا، میری عادت ہی نہیں ہے، میں اوورآل ایک اپنے سوشل فیبرک کی بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہو گیا نا۔ اللہ جانتا ہے، یقین کریں، ہم کہیں باہر لیٹ ہو جائیں نا کبھی رات کو، تو وہ اپنے 2-4 کام چھوڑ کے آ جاتے ہیں، بھئی یار وہ ملازم جو ہے نا وہ بھوکا ہوگا، اور وہ بیچارہ وہ ظاہر ہے وہ گھر پہ ہوتا تو وہ بھوکا ہوگا، جلدی جاؤ اور اس کا کھانا بھی جلدی لے کے جاؤ۔ یہ آپ کی اگر ذمہ داری ہو نا اخلاقی طور پہ، یہ اس وقت ہوتا ہے کہ جب آپ گھر کے ہر بندہ اسی طریقے سے خیال رکھے، اسی طریقے سے مطلب اپنا، وہ انسان ہوتے ہیں، وہ گھر کا حصہ ہوتے ہیں، وہ گھر کا حصہ ہوتے ہیں، اور اگر آپ ان کو گھر کا حصہ سمجھیں تو وہ گھر کا حصہ ہی ہوتے ہیں، وہ فیملی کا حصہ ہوتے ہیں، وہ انسان ہوتے ہیں، ان کے اسی طرح کے حقوق ہوتے ہیں جس طرح سے آپ کے حقوق ہوتے ہیں۔ میں نے سنا کہ صاحبزادہ صاحب ان کو مار کے، فائرنگ کر کے، ان کو گولی مار کے، تو پھر اس کے بعد وہ لہراتے رہے گن کو، اور کسی کو اس کی زخمی باڈی اٹھانے نہیں دیتے تھے، تو پولیس آئی، پاک پتن کے ڈی پی او آئے اور باقی لوگ آئے، تو انہوں نے موسیٰ مانیکا صاحب کو گرفتار کیا اور اس ملازم کو تشویشناک حالت میں ہاسپٹل پہنچایا۔ اللہ کرے، آپ دعا کریں کہ ان کی زندگی بچ جائے۔ تو یہ جو ہمارا ایک رویہ ہے نا، یہ اس طریقے سے، میں کبھی بھی اس کو اس طریقے سے پورٹرے نہیں کروں گا کہ جی وہ پنکی پیرنی کا ہے اور وہ پھر اس کو سیاسی رنگ دوں، اور نہیں، میں ایک اوورآل ایک اپنے جو رویے ہیں، سوشل جو معاشرتی رویے ہیں، اس پر اس کا رونا ہے اور اس کا ماتم کر رہا ہوں۔ یہ کسی ایک بندے یا کسی کو ایک جماعت یا کسی ایک گھر کی کہانی نہیں ہے، یہ اوورآل ایک کہانی ہے کہ جب آپ کے پاس کوئی پیسہ آ جاتا ہے تو آپ میں رعونت آ جاتی ہے، آپ انسان کو جانور سمجھنے لگتے ہیں، آپ انسان کو کیڑے مکوڑے، اور انسان ایسا نہ کیجئے خدا کے لیے، وہ انسان ہوتا ہے اور آپ اس کو اسی طریقے سے۔ اب یہ پریس کلب کے سامنے جناب وہ ٹینٹ شینٹ لگ گئے ہیں، اور پھر اس کے بعد یہی ہوا کہ جناب وہ پھر جو ہے نا اسی طریقے سے
वो लोग बैठे हैं मिसिंग पर्सनस के, और कुछ हमारे लोगों को और हमारे कुछ माशाअल्लाह सहाफ़ियों को वो बुखार चढ़ गया है ह्यूमन राइट्स का, और बड़े मतलब विमेन राइट्स और बड़े राइट्स और इस तरह के। तो मैं ये 2 रोज़ पहले भी वो कराची से बेचारे कवाल जा रहे थे और उनको उन्होंने उतार के वहाँ से मार दिया, और वहाँ पर उनके भाई जो बच गए बाकी वो इस तरह से रो रो के वीडियोस बना रहे थे। से चंद रोज़ पहले 9 लोगों को, पंजाबियों को मार दिया। तो भाई इस तरह का जो लोग मिसिंग्स होते हैं वो इस क्यों होते हैं, उसकी कभी आपने वजह मालूम की? मैं तो कभी भी नहीं कहूँगा कि कभी नहीं होना चाहिए, लेकिन साथ ये भी है कि यहाँ पर वो जब अदालतों में उनके केसेस आते हैं तो वो बरी हो जाते हैं वहाँ यहाँ से। और फिर हालत ये है कि आप पंजाबी मज़दूरों को बसों से उतार उतार के मार रहे हैं, तो ये कौन मार रहा है? ये वही मार रहे हैं ना। तो फिर ऐसे लोगों को तो इस तरीके से तो उनके साथ तो आहनी हाथों से निपटा जाए ना, उसके साथ तो इस तरीके से निपटा जाए ना कि वो इस तरह की कोई हरकत ना करें ना। उनको तो कोई रूह रियायत के वो तो मुस्तहिक ही नहीं है ना ऐसे लोग। और यहाँ पर जब लोग आप आते हैं, मैं एहतराम है मुझे, लेकिन आप कम से कम उन बेटों को भी, अपने बेटों को भी समझाएं, अपने भाइयों को भी समझाएं, अपने बाकी लोगों को। हो सकता है बहुत सारे मेरे दोस्त सहाफ़ी हमसे कभी बहस भी करते हैं, वो कहते हैं कि कुछ इसमें ये होता है वो होता है। नो डाउट कुछ एक्सेप्शनल केसेस होते होंगे कि जिन एक्सेप्शनल केसेस में, जिनका हामिद मीर साहब भी वो देते हैं हवाला, और उन एक्सेप्शनल केसेस में वो ऐसी मेरिट पे नहीं होता और बहुत सी चीज़ें कुछ गलत भी हो जाती हैं। नो डाउट, मैं कहता हूँ वो नहीं होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पे बैठ के और अचानक ही आके, तो आप उससे पहले अपने भाइयों को, अपने शौहर को, अपने बेटे को, अब इनको, अपने वालिद को, उनको समझाएं कि ये रियासत है, आप रियासत के साथ जंग कर रहे हैं। किसकी माँ पे कर रहे हैं? रियासत के साथ जो जंग करता है उसके साथ वो, आपको पता है कि ये इंडिया को अभी आपने शिकस्त दी और फिर उसके बाद उन्होंने वहाँ पर वो किस तरीके से उनको सपोर्ट करते हैं। वो ऐसे तो नहीं है कि जनाब कभी वो एक को हर यार मरी या कौन पता नहीं वहाँ बाहर बैठे और पता नहीं कौन वो बाकी वाले वो बाहर बैठे हों और वो अयाशियाँ कर रहे हों और इनको शह दे रहे हों और इनका अब यहाँ पर हों। तो जनाब महरंग बलोच साहबा, मैं कहूँ ना कि भाई कोई तो आए ना आए, ज़रा आप जाएं, हिम्मत करे कोई बंदा कि ये प्रेस क्लब के सामने बैठे हैं, उनसे कहें ये जो 4 रोज़ पहले 9 पंजाबी मज़दूरों को बसों से उतार के मारा है और ये 2 रोज़ पहले जो कराची के कवालों को मारा है, अब इसकी मजम्मत कर दें। कोई बंदा जाए या कोई बंदी जाए और उनसे मजम्मत करके, पिछली दफ़ा यहाँ पे आए थे कुछ लोगों ने अंत कोशिश करके देख ली थी कि डॉक्टर महरंग बलोच किसी तरीके से उन लोगों की मजम्मत करे कि जो बसों से शिनाख्ती कार्ड देख देख के लोगों को मारते हैं। आप यकीन कीजिए कि अटमोस्ट कोशिश के बावजूद उसने मजम्मत नहीं की। तो फिर कुछ तो है ना भाई। मैं तो वही ये कहता कि ठीक है मिसिंग पर्सन नहीं होने चाहिए, लेकिन ये भी तो होना चाहिए ना कि आप उनकी भी तो मजम्मत करें ना, कि जो इस तरीके से ये हरकतें कर रहे हैं, जो इस तरीके से रियासत के साथ, जिन्होंने रियासत के ख़िलाफ़ हथियार उठाए हुए हैं, जिन्होंने इस तरह से ये सारा कुछ तमाशा किया हुआ है। उनके लोग असम्बली में भी हैं, उनके वहाँ अपना बलूचिस्तान असम्बली में भी लोग हैं, उनके वहाँ हुकूमत भी है, उनकी वहाँ फंडिंग भी है। वो सब मैं कहता हूँ कि बहुत ज़्यादतियाँ होती होंगी, लेकिन उसका एक सियासी हल होना चाहिए, उसका एक मुजाहरा होना चाहिए, उसका इस तरीके आप रियासत के ख़िलाफ़ हथियार उठाएं और फिर जिस तरह से आप वो वहाँ पर भी हमले करें और जाके आप बसों से उतार के शिनाख्ती कार्ड देख के मारें और फिर उसके बाद मिसिंग हो तो आप यहाँ पर आ जाएं कि जी हमारे बंदे मिसिंग हो गए हैं। ये एक बहुत ही सितम ज़रीफ़ी है। और मैं अब आपका ख्याल है ना कि कोई सहाफ़ी और यहाँ पे कोई जी हम तो बड़े कोई इस तरह से कोई महान हैं और हम यूरोप को दिखा रहे हैं। भाई यूरोप के अपने अंदर जो ह्यूमन राइट्स की तबाही मची हुई है ना, ये तो ठीक है फ़लस्तीन के गज़ा के मज़लूम शहीद हो गए हैं, 50,000 बच्चे शहीद हो गए हैं, लेकिन बहुत सारों को नंगा कर गए हैं, बहुत सारों को बेनकाब कर गए हैं कि वो जो अमेरिका दंदनाता था मैं बड़ा जो है ना ह्यूमन राइट्स का चैम्पियन हूँ, वहाँ पर जो वो दंदनाते थे यूरोप, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया और बाकी जगहों पे यूके पे हम तो बड़ा कोई चैम्पियन हैं। उन चैम्पियन को वो बात बहुत सारे लोग ठीक कर रहे हैं कि वहाँ पे एक बच्चा अगर
اگر ایک کسی کا بچہ گم ہو جائے تو پوری مشینری حرکت میں آ جاتی ہے، اور یہاں پر 50,000 بچے مار دیے، تو یہاں پہ انسانوں کے بچے نہیں تھے؟ تو اگر آپ یہ دکھائیں کہ وہ وہاں پہ تو ہم تو بڑے مہان ہیں اور ہم تو ہماری تو بڑا کوئی ویلیو بنے گی، وہ بے شک بنتی رہے پاکستان کے دشمنوں کی نظر میں، لیکن یہ بات نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ جناب وہاں تو بڑی کوئی قدر و منزلت ہوتی ہے اور یہاں پر فلسطین والوں نے تو ان کو تو جا کے گھر میں مارا ہے۔ انہوں نے کون سا کوئی ہتھیار اٹھایا تھا فلسطین کے اور غزہ کے، اور آج کل ان کو پانی نہیں پینے دے رہے، ان کو خوراک نہیں لینے دے رہے، وہ سمندر پہ جاتے ہیں، ان کا سمندر پہ جانا بند ہو گیا ہے، لوگوں کے آنسو چھلک پڑتے ہیں ان کی حالت دیکھ کے۔ آپ نے ان کا گھیراؤ کیا ہوا ہے، کسی کی وہاں پر مجال ہے، وہاں پر فیول ختم ہو رہا ہے، ہاسپٹلز دم توڑ گئی ہیں، وہاں پہ تو آپ نے اقوام متحدہ کے 250 سے 300 لوگوں کو مار دیے۔ تو اگر آپ مہان بن کے ان کو دکھا رہے ہیں تو انہوں نے وہ اس طرح سے ننگے ہو گئے ہیں، چاہے وہ اپنے ملکوں میں ہیں، چاہے وہ جدھر بھی ہیں جو بمباری کر رہے ہیں۔ یہ ابھی شام پہ انہوں نے اندھا دھند بمباری، کسی نے کون سی مذمت کر دی ہے؟ شام پر جو ہے نا اندھا دھند بمباری کر دی ہے کل اسرائیل نے، اور پھر آج اس کے بعد وہ ہم شام کے صدر کا سن رہے تھے کہ جی دروز کی وہ جو ہے اقلیت اس کی ہم حفاظت کریں گے اور وہ جنگ بندی ہو، پھر اس کے بعد یعنی آپ اپنے ملک کے اندر بھی دو دھڑوں کے درمیان کوئی گڑبڑ ہوتی ہے اور اس ملک کی فوج جاتی ہے اور وہاں پر وہ ان کو سیدھا کرتی ہے اور وہ روکتی ہے، اور ظاہر جب روکی، جب جنگ بندی نہیں ہوگی تو کسی کو مارے گی، کسی کو اس کو وہ کرے گا۔ اگر اس طریقے سے ہوتی ہے تو اسرائیل آ کے آپ پہ بمباری کرتا ہے اوپر سے، اور وہ کہتا ہے کہ جی اس کو نہیں مارو گے، یعنی یہ بھی اسرائیل فیصلہ کرے گا کہ اس ملک کی فوج نے کس اقلیت کے خلاف کرنی ہے کاروائی یا کس کے خلاف کاروائی نہیں کرنی، کیونکہ وہ ان کا منظور نظر اور ان کا چہیتے اور ان کے چمچے تھے۔ اس وجہ سے تم نے ہمارے چمچوں کو کیوں مارا ہے، اس وجہ سے ہم تم پہ بمباری کر دیں گے، اور بمباری کی، ان کے ٹینکوں کو تباہ کر دیا، ان کے صدارتی محل کو تباہ کر دیا، ان کی فوج کے بہت سارے بندوں کو شہید کر دیا، ان کے وہاں پر جو ہے نا وزارت دفاع کے ہیڈ کوارٹر پہ حملہ کر دیا۔ یہ ایک انی مچی ہے۔ تو اس طرح کی انی میں اگر یہاں کوئی کہے ہم تو بڑے مہان ہیں، اور باقی پوری دنیا میں جیسے ہیومن رائٹس کی سچویشن ہے وہ بڑی آئیڈیل ہے، اس کو تو دیکھ کے ہمارا سر فخر سے بلند ہو جاتا ہے، اور یہاں بلوچستان میں بہت کو قیامت آئی ہوئی ہے۔ تو یہ ایسا نہیں ہے الوف ہو کہ کسی چیز کو نہیں دیکھا جا سکتا۔